बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह कॉलेज बस के लिए वो स्टॉप पे रखे बेंच की तरफ आई तो जहन में अभी तक उधर उलझा था। बेंच पर बैठते हुए उसने सरसरी सा देखा। वो स्याह फाम लड़की उसी तरह बैठी थी, गोद में रखी किताब के किनारों पे मजबूती से हाथ जमाए खामोशी सामने देख रही थी। वो जमाई रोकती बैठ गई और बेदिली से बस का इंतजार करने लगी। उसने वही कल वाला अजरक कुर्ता जीन्स के ऊपर पहन रखा था और बाल ऊंची पोनी में बंधे थे। सोच वही फवाद के इर्द गिर्द घूम रही थी। सुबह वो जल्दी निकलती थी, तब तक वो नीचे नहीं आया होता था। इसका कमरा दूसरी मंजिल पे था, जो थी तो गुफरान चचा फिजा चचा की आमाद जगह, मगर वो किनारे वाला कमरा फवाद का पसंदीदा था, सो वो इसको अरसा पहले अलॉट कर दिया गया था। फिजा चची की दो बेटियां और एक बेटा हसन ही थे, सो वो कमरा इनकी जरूरत से जायद था। और ये तो महमल का दिल ही जानता था कि वो कमरा तो अब्बा ने बनवाया था उसके लिए, मगर स्याह फाम लड़की उसी खामोशी से सामने बैठी देख रही थी। वो बोर होने लगी तो इधर उधर गर्दन घुमाई। स्याह किताब देखकर कल का वाकया याद आया। ये किताब कब मिली थी आपको? बगैर तमहीद के अचानक सवाल किया। इस लड़की ने इत्मीनान से गर्दन उसकी तरफ मोड़ी। 2 साल पहले। ये किसने आपके लिए खुसूसन छोड़ी थी? है कोई? वो जरा सा मुस्कुराई। मोटी आंखों की चमक और बढ़ गई थी। आपको अच्छा लगता है वो? उसने गौर से उसके चमक को देखा। बहुत ज्यादा। आप उसे कैसे जानती थीं? मेरा मतलब है, ये तो सदियों पुरानी किताब है। बस मैं जानती हूँ। और ये किताब, ये आपको माजी, हाल और मुस्तकबिल कैसे दिखाती है? इसमें सब लिखा है, गुजरे वाकयात और जो मेरे साथ पेश आने वाले हैं, और मुझे ऐसे मौके पे क्या करना है, ये सब कुछ लिखा है। महमल का दिल जोर से धड़का। वो स्याह फाम लड़की उसे बहुत अजीब बात बता रही थी। जाने कैसी पुरअसरार भेद भरी किताब थी वो। आपको उससे कितना फायदा होता है? जितना तुम्हारी सोच से भी बहुत ऊपर। तो फिर आपके तो बहुत मजे होंगे। आप इसको पढ़कर सब कुछ जान जाती होंगी। हाँ, मगर इसमें कुछ अमल है। पहले वो परफॉर्म करने होते हैं, फिर हर चीज वैसे ही होती है जैसा इसमें लिखा होता है। अमल? अमलियात? वो चौंकी। अंदर कोई अलार्म सा बजा। ये तो कोई सिफले इल्म की माहिर बैठी थी, इससे जरा परहेज ही करना चाहिए। हाँ, स्याफाम लड़की मुस्कुराई। जो वो अमलियात कर ले, वो इस किताब के जरिए दुनिया पर राज करता है। सब लोग इसकी मुट्ठी में आ जाते हैं और हर शय उसके लिए तस्खीर हो जाती है। सिर्फ मैं नहीं, अगर तुम भी इस किताब का खास इल्म सीखो तो तुम्हें इसके अल्फाज में अपना माजी, हाल और मुस्तकबिल नजर आने लगेगा। और उसके बाद वो सहरज़दा सी सवाल किए जा रही थी। इसके बाद तुम इस किताब को छोड़ नहीं सकती। तुम्हें अपनी ज़िंदगी इससे बाँध कर ही गुज़ारनी होगी, और अगर मैं उसे छोड़ दूँ तो तुम तबाह हो जाओगी। तुम्हें हर चीज़, हर मोहब्बत, हर शय सब तबाह हो जाएगी। उसको लेकर तुम छोड़ नहीं सकती। ये सब इतना आसान नहीं है। महमल घबरा कर उठ खड़ी हुई। मेरी बस! उसी पल बस करीब नज़र आई। वो दौड़कर बस की तरफ जाने लगी। तुम एक दिन ज़रूर आओगी मेरे पास, स्याह फाम लड़की मुस्कुराई थी। तुम एक दिन ज़रूर गिड़गिड़ा कर ये किताब माँगने आओगी। मैं जानती हूँ, तुम लोगों की सताई हुई हो, तुम्हारा दिल ज़ख्मी और हाथ खाली हैं, और जिस दिन ये दिल पूरी तरह टूट जाएगा, मैं तुम्हें ये किताब दे दूँगी। जाओ, तुम्हारी बस आ गई है। वो खौफज़दा सी बस की तरफ लपकी थी। आज रॉड पकड़कर अंदर चढ़ते उसे पीछे देखने की हिम्मत नहीं हुई थी। शाम को उसने बहुत मेहनत से चॉकलेट सूफले बनाया, और जब वो खूब ठंडा हो गया तो ट्रे में सजाकर ऊपर सीढ़ियां चढ़ने लगी। अभी दूसरी सीढ़ी पे थी कि आरजू नीचे आती दिखाई दी। ये किसके लिए है? वो माथे पे बल डाले लम्हे भर को रुकी। फादी के लिए। जी, उन्होंने कल कहा तो था। मेरे पास टाइम कहाँ था? आज भी किसी को याद ना आया तो बना ही दिया। उसने बेनियाजी से शानी झटके। वो दूसरी सीढ़ी पे ट्रे उठाए खड़ी मुंतजर थी
کہ آرزو نیچے اترے اور وہ اوپر جا سکے۔ اور ڈنر کی تیاری کر لی تم نے؟ آرزو زینے سے اتر کر اس کے بالکل سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اماں بنا رہی ہیں۔ قورمہ بنا لیا؟ ممی نے بھی کہا تھا، تم نے چیک کیا؟ آپ سیدھے سیدھے کہہ دیں کہ میں چلی جاؤں اور آپ یہ ٹرے فواد بھائی کو دے کر اپنے نمبر بنا لیں تو یہ لیں پکڑیں۔ اس نے ٹرے زور سے اسے تھمائی۔ مجھے اور بھی کام کرنے ہیں، اور وہ کھٹ کھٹ سیڑھیاں اتر کر کچن کی طرف چلی گئی۔ بدتمیز، وہ بڑبڑائی، مگر محمل کو معلوم تھا کہ اس کے بلند آواز فواد سن چکا ہوگا اور اب آرزو جو چاہے کر لے۔ وہ جانتا تھا کہ کام کس نے کیا ہے اور نمبر کون بنانا چاہ رہا تھا، اور پھر یہی ہوا۔ رات کھانے پہ جب مسرت نے چاکلیٹ سوفلے لا کر رکھا تو فواد نے سب سے پہلے ڈالا۔ یہ تم نے بنایا ہے محمل؟ جی، وہ سادگی سے بولی۔ آرزو نے ناگواری سے پہلو بدلا۔ بہت ٹیسٹی ہے۔ تم روز میٹھا کیوں نہیں بناتی؟ اتنی فارغ نہیں ہوں کہ میں 100 کام ہوتے ہیں مجھے۔ ایگزام ہو رہا ہے میرے، دل کرے گا تو بنا دیا کروں گی، ورنہ سب جانتے ہیں محمل سے یہ جی حضوریاں نہیں ہوتی۔ اماں ایک پھلکا اٹھا کر مجھے دیں۔ وہ مصروف سی اماں کے ہاتھ سے پھلکا لینے لگی جیسے اسے فواد کے تاثرات کی پرواہ ہی نہ ہو۔ وہ تائیدن سر ہلا کر سوفلے کھانے لگا، مگر بار بار نگاہ بھٹک کر اس کے مومی چہرے پہ جا ٹکتی تھی، جو بہت مگن سی ابھی تک کھانا کھا رہی تھی۔ سوفلوں کو اس نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ وہ کچن میں کھڑی سنک کے سامنے دوپہر کے جھوٹے برتن دھو رہی تھی جب سامنے بڑی سی کھڑکی کے پار آسمان پر سرمئی بادل اکٹھے ہونے لگے۔ وہ ابھی تک سپنج پلیٹوں پہ مارتے ہوئے اس سیاہ فام لڑکی کے متعلق سوچے جا رہی تھی جس سے وہ گزشتہ کچھ دنوں سے احتراز برت رہی تھی۔ عین بس ٹائم پہ سٹاپ پہ جاتی اور بینچ پر بیٹھنے کے بجائے ذرا فاصلے پہ کھڑی ہو جاتی۔ نہ دانستہ تو اس لڑکی کو دیکھتی اور نہ قریب جاتی۔ معلوم نہیں کیوں اسے اس سے اور اس کی سیاہ جلد والی کتاب سے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ بادل ذرا گرجے تو وہ چونکی۔ نیلگو سنہری شام پہ ذرا سی دیر میں چھایا ہو گئی تھی، بجلی چمکی اور یکایک موٹی موٹی بوندیں گرنے لگیں۔ محمل نے جلدی جلدی آخری برتن دھو کر ریک میں سجائے، ہاتھ دھوئے اور باہر لان کی طرف بھاگی۔ بارش دیکھ کر اس کا دل یوں ہی مچل جایا کرتا تھا۔ محمل جاؤ مسرت سے کہو، بلکہ تائی مہتاب جو برآمدے میں کرسی پر بیٹھی لڑکیوں سے گپ شپ میں مصروف تھیں، اسے آتا دیکھ کر حکم صادر کرتے کرتے رکیں۔ اس کے چہرے پہ بارش میں کھیلنے کا شوق رقم تھا۔ تائی نے لمحے بھر کو سوچا اور پھر حکم میں ترمیم کر دی، بلکہ جاؤ پکوڑے بنا کر لاؤ، ساتھ میں دھنیا کی چٹنی بھی ہو، اور ماز اور موئز کے لیے آلو کے چپس بھی فرائی کر لو۔ اس کے چہرے پہ پھیلا اشتیاق پھیکا پڑ گیا۔ اس نے قدرے بے بسی سے ان کو دیکھا، مگر تائی ابھی کیسے، وہ بارش ہے، بعد میں کروں گی، وہ منمنائی۔ ہاں تو بارش کے لیے تو ہی کہہ رہی ہوں، جاؤ شاباش جلدی کرو۔ اور ندا، یہ سوٹ پھر تمہیں کتنے کا پڑا تھا؟ وہ ندا کے دوپٹے کی انگلیوں میں مسل کر ستائشی انداز میں پوچھ رہی تھیں۔ صرف 1,500 کا تائی، میں کل ہی آپ کو بھی لے چلتی ہوں، وہاں بہت اچھے اچھے پرنٹس آئے ہیں۔ آپ کا کمپلیکشن تو ویسے بھی بہت فیئر ہے، آپ پر تو ہر رنگ کھلتا ہے۔ اور وہ واپس مصروف ہو گئی تھی۔ محمل پیر پٹختی اندر آئی، آلو چھیل کر کاٹے، بیسن گھول کر رکھا۔ تب تک مہتاب تائی نے آواز لگائی، مکس پکوڑے بنانا، فواد کو پیاز والے پکوڑے بہت پسند ہیں۔ بھاڑ میں گئی اس کی پسند۔ اس نے زور سے چھری سلیب پہ پٹکی۔ آلو قتلوں میں کاٹے تھے، پھر اب ان کو چھوٹا کرنا پڑے گا، مرچیں پیاز بھی کاٹنا پڑیں گی۔ شدت بے بسی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آج اماں بیمار تھیں، صبح سے بخار تھا، سو اگر وہ نہ کرتی تو مسرت کو بیماری میں اٹھ کر کرنا پڑتا۔ وہ نہ بھی نہ کر سکتی تھی۔ پیاز کاٹتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے، گالوں پہ پھسل رہے تھے۔ تبھی فواد ماں کو پکارتا کچن کے کھلے دروازے پہ ٹھٹک کر رکا۔ کھلی جینز پہ لمبا کرتا اور گردن کے گرد مفلر کی طرح دوپٹہ لیے، بھوری اونچی ٹیل باندھے، وہ سر جھکائے کھڑی کٹنگ بورڈ پہ ٹھک ٹھک پیاز کاٹ رہی تھی۔ آنسو گالوں پہ چمک رہے تھے۔ محمل، وہ بے چین سا قریب چلایا، کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ میری مرضی، آپ لوگوں کو کیا؟ آپ لوگوں کو تو اپنے کھانوں سے غرض ہوتی ہے۔
फवाद के दिल में जगह बनाने के सारे इरादे भुलाकर वो तड़क कर बोली, फिर भी किसी ने कुछ कहा है? यहाँ कहता कोई नहीं है, सब हुक्म सादर करते हैं। उसने छुरी वाले हाथ की पुश्त से गाल साफ किया। अब मुझसे अभी कोई बात ना करे, मैं बहुत गुस्से में हूँ। या तो छुरी मार दूंगी या पकौड़ों में जहर मिला दूंगी। अच्छा, वो पता नहीं क्यों हंस दिया था। वो रुक कर उसे देखने लगी। आप क्यों हंसे? कुछ नहीं। खैर बनाओ पकौड़े और मिक्स वाले बनाना। वो अपनी पसंद बताकर लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। उसके आंसू फिर से बहने लगे। जाने किस भोलेपन में वो सोच बैठी थी कि अगर वो उसकी मुट्ठी में आ गया तो। उसने नफी में सर झटका। वो सब एक जैसे थे, बेहिस, खुदगर्ज, मतलबी। और जब तक पकौड़े बने बारिश हल्की हो चुकी थी और सब लड़के लड़कियां बरामदे में बैठे 2 मिनट में ही पकौड़े चट कर गए थे। और अब हसन सबको लॉन्ग ड्राइव पर ले जाने का प्लान बना रहा था। तुम लोग भी क्या याद करोगे किस सखी से पाला पड़ा था? वो टांग पे टांग रखे बैठा फर्जी कॉलर झाड़ रहा था। हसन फिजा चच्ची का बेटा और निदा और सामिया का भाई था। शक्ल में निदा से मुशाबिह था, बड़ी बड़ी पुरकशिश आंखें और सांवली रंगत, अलबत्ता आदतों में वो कदरे मुख्तलिफ था। उसने फिजा की मीठी जबान तो मुस्तार ली थी मगर कड़वा दिल नहीं लिया था। वो घर का वाहिद फर्द था जो दिल का भी अच्छा था, नरम गो भी था, साफ दिल और हैंडसम। अभी अभी वो ऑफिस से आया था और कोट कुर्सी के पीछे टिकाए आस्तीने फोल्ड किए बैठा था। वो थकन के बावजूद सबको आउटिंग पर ले जाने की दावत दे रहा था। कौन कौन चलेगा? सामिया बुलंद आवाज में पूछने लगी तो महमल में भी दिल में मचलती ख्वाहिश के बाइस करीब आ गई। मैं भी चलूंगी। सबने रुक कर उसे देखा था। कंधे पे पर्स लटकाए बालों के एक स्टाइल से बैंड में जगड़ती आरजू ने, जो अंदर से बाहर आ रही थी, कदरे नागवारी से उसे देखा। इनको भी ये शौक सताने लगे हैं। और फिर सभी साथ साथ बोलने लगे, तुम्हारी जगह तो नहीं बन पाएगी। हम पापा की हाईएस लेके जा रहे हैं, सबकी सीटें पूरी हैं। तुम बाहर जाकर क्या करोगी? सिद्रा तमस्खर से हंसी। महताब ताई की फोटो कॉपी। बेटा जान, आपके तो एग्जाम हो रही हैं। फिजा चची बहुत फिक्रमंदी से और प्यार से उसे देख रही थी। खूब दिल लगाकर पढ़ो, आपने बहुत अच्छे मार्क्स लेने हैं। जाओ, शाबाश। कोर्स कम अज कम 2 दफा जरूर रिवाइज करना। अभी शुरू करोगी तो रात तक तो कर ही लोगी कुछ ना कुछ। ताई महताब ने फिजा चची की बात खत्म होने का इंतजार किया और फिर तेजी से बोली, ना तुमने बाहर क्या करना है? रात का खाना कौन बनाएगा? माँ अलग ड्रामे करके बिस्तर पे पड़ी है, कोई पूछने वाला है इनको? बस मुफ्त की रोटियां तोड़े जाते हैं। फवाद ने लम्हे भर को कुछ कहना चाहा, फिर खामोश रहा। और हसन जो खामोशी से सारी कार्रवाई देख रहा था, बिल्लाखिर कह उठा, कोई महमल से भी तो पूछे कि वो क्या चाहती है। हाँ, अब हम इससे पूछते रहें। ताई बिगड़ कर बोली। हसन लम्हे भर को बिल्कुल चुप हो गया, मगर फिजा ने बेटे की झाड़े जाने पे वाज़ेह बुरा माना। जाओ तुम अंदर जाओ, वो बस इतना ही कह सकी। ताई महताब से मुकाबला करना इनके बस से बाहर था। वो पैर पटकती भाग कर किचन में आई और सिंक पे सर झुकाए फूट फूट कर रोने लगी। काफी देर बाद रोते रोते सर उठाया तो खिड़की के पार ड्राइववे पर बाहर निकलती हाईएस्ट दिखाई दी। इसमें 1-2 लोगों की जगह तो वाज़ेह तौर पर बन जानी थी। बेइख्तियार इसका दिल चाहा कि वो रात के खाने में जहर मिला दे, और काश वो ऐसा कर सकती। सारी रात वक्फे वक्फे से वो आंसू बहाती रही। ठीक से सो भी ना सकी। सुबह उठी तो सर भारी सा हो रहा था। बमुश्किल एक सूखा टोस्ट और चाय की आधी प्याली हलक से उतारी और बाहर निकल आई। स्टॉप पे मामूल की ठंडी सुबह उतरी थी। बेंच पे वो स्याह फाम लड़की वैसी ही बैठी खामोशी से सीध में देख रही थी। गोद में स्याह जिल्द वाली किताब रखी थी और उसके स्याह हाथ किताब के किनारों पर मजबूती से जमे थे। आज वो कदरे थकी थकी और पुरमुर्सदा थी। सो जाकर बेंच पर बैठ गई। 10 मिनट तो काटने ही थे, तो इतना क्या एहतराज बरतना। स्याह फाम लड़की ने जरा सी गर्दन उसकी जानिब मोड़ ली। रात को ठीक से सोई नहीं? बस ऐसे ही वो दूसरी जानिब देखने लगी। सामने सड़क खाली थी। दूसरी तरफ इक्का दुक्का लोग बस के मुंतजिर टहल रहे थे। लोगों की सताई हुई हो। उसने चौंक कर उसे देखा। आप कैसे कह सकती हैं? मोहतात अंदाज में पूछा। तुम्हारे चेहरे पे लिखा है, तुम्हारा दिल गमगीन और रूह बोझल है।
تم تکلیف میں ہو اور لوگوں کی باتیں تم سے برداشت نہیں ہوتی ہے نا؟ معلوم نہیں، اس نے بظاہر لاپرواہی سے شانے اچکائے، البتہ اندر سے دل زور سے دھڑکا تھا۔ اور تم مستقبل کے بارے میں خوف زدہ اور ماضی کے بارے میں غمگین ہو شاید۔ تم اپنا مستقبل اور اپنی تمام پریشانیوں کا حل جاننا چاہتی ہو، کچھ ایسا ہی ہو جس سے یہ تمہیں تنگ کرنے والے لوگ تمہارے آگے پیچھے پھرنے لگیں، تمہارا محبوب تمہارے قدموں میں آ گرے، مال و دولت تم پہ نچھاور ہو جائے، تم سب کو اپنی مٹھی میں کر کے دنیا پہ راج کرو۔ کیا تم یہی نہیں چاہتی؟ ہاں، محمل نے بے بسی سے اسے دیکھا، اس کا دل موم کی طرح پگھل رہا تھا اور وہ سیاہ فام لڑکی اس کی ہر دکھتی رگ کو اپنے ہاتھ میں لے رہی تھی۔ میں یہی چاہتی ہوں، اور اگر میں تمہیں ایسا کچھ دے دوں تو؟ کیا یہ کتاب؟ اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا، اسے لگ رہا تھا وہ زیادہ دیر تک ریسسٹ نہ کر پائے گی۔ ہاں، اگر تم یہ کر لو گی تو سب کچھ تمہاری مٹھی میں آ جائے گا، سب کچھ۔ محمل متذبذب سی لب کچلنے لگی، اس لڑکی کی باتیں بہت پرفریب، بہت پرکشش تھیں، اسے لگا وہ جلدی پھسل پڑے گی، بہک جائے گی۔ کیا یہ سب اتنا آسان ہے؟ شاید نہیں، تمہیں اس کتاب کے عمل کرنے میں بہت مشقت لگے گی، مگر ایک دفعہ سیکھ جاؤ گی تو سب آسان ہو جائے گا، زندگی سہل ہو جائے گی، اور پھر جن کے لیے تم روتی ہو وہ تمہارے لیے روئیں گے، وہ تمہارے پیچھے آئیں گے۔ بس کا تیز ہارن اسے ماحول میں واپس لایا، وہ چونکی اور بیگ کا سٹریپ کندھے پہ ڈالے اٹھ کھڑی ہوئی۔ 10 منٹ ختم ہو چکے تھے، میری بس، جاؤ۔ سیاہ فام لڑکی مسکرا دی، وہ تیز قدموں سے چلتی بس کی جانب بڑھ گئی، دل ابھی تک زور زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ محبوب قدموں میں، لوگ مٹھی میں، دولت نچھاور اور دنیا پہ راج، کیا یہ سب ممکن تھا؟ وہ اس کے کہے گئے الفاظ پہ سارا راستہ غور کرتی رہی، لیکن پھر بار بار خود کو جھڑک دیتی، یہ کالے علم، یہ سفلی علم، یہ جادو ٹونے چلے وغیرہ برے کام تھے، ان میں میں پڑھنا نہیں چاہیے، اسے ایسا سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ کالج کے دروازے پہ اترتے ہوئے اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آئندہ اس سیاہ فام لڑکی کے قریب بھی نہیں جائے گی، بینچ پہ بیٹھے گی اور نہ اس سے بات کرے گی۔ اسے ڈر تھا کہ اگر ایک دفعہ پھر اس نے اس کی آفر سن لی تو شاید وہ اسے قبول کر کے کسی ایسے گمنام راستے پہ نکل پڑے گی جہاں سے واپسی کا سفر ناممکن ہو۔ اس روز سدرا کے لیے رشتے کے سلسلے میں کچھ لوگ آ رہے تھے۔ یہ خبر مسرت نے اسے تب دی جب وہ گھر بھر کی صفائیاں اور لڑکیوں کی پھرتیاں دیکھ کر حیران سی ماں کی طرف آئی تھی، ورنہ پہلے تو جب بھی سہ پہر میں لاؤنج میں دروازہ آہستہ سے کھول کر آتی تو گھر میں سناٹا اور ویرانی چھائی ہوتی تھی، اور آج لمبی سی سامیہ چھت کے جالے صاف کر رہی تھی، سدرا ڈرائنگ روم کی ڈیکوریشنز کو اثر نو ترتیب دے رہی تھی، ندا ماں کے سر پہ کھڑی لان کی صفائی ستھرائی میں مشغول تھی، تو مہرین مہتاب تائی سے سر ہلاتے کوئی ہدایت سن رہی تھیں۔ ایک آرزو ہی تھی جو ٹیرس میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھے، کانوں پہ واک مین لگائے کسی میگزین کا ورق الٹ رہی تھی، بے پرواہ، بے نیاز اور مغرور۔ شکر ہے کہ وہ خوبصورت نہ تھی، ورنہ شاید وہ آسمان سے نیچے ہی نہ آتی۔ رشتہ سدرا کا ہے اور یہ خود غرض خاندان سارے کا سارا لگا ہوا ہے، مطلب؟ اوہو، آہستہ بولو، مسرت نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا، پھر آہستہ سے بتانے لگی، دراصل بھابھی بیگم کا محض اندازہ ہے کہ رشتہ سدرا کا ہی ہوگا، نعمان بھائی کی بیگم نے خصوصاً کسی کا نام نہیں لیا، سو فضا کو شاید کچھ امید ہو۔ نعمان بھائی کی بیگم کون ہے؟ تمہارے ابا کی دور کی رشتہ دار ہیں، ان کا بیٹا فرقان ایروناٹیکل انجینئر ہے، بہت اچھا گھرانہ، اور ایک بیٹی ہے، شادی شدہ، آسٹریلیا میں رہتی ہے، بیگم نعمان نے کسی کے ذریعے کہلوایا ہے، اور یہ ساری لڑکیاں اس امید پہ لگی ہوئی ہیں کہ شاید وہ ان کا رشتہ مانگ لیں۔ واٹ ربش! وہ تمسخرانہ انداز میں ہنس کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ شام میں مسرت نے اسے کچن میں مدد کے لیے بلوا لیا تھا، اچار گوشت، بریانی، سیخ کباب، فرائیڈ مچھلی اور کتنا کچھ کریں گی آپ؟ وہ برتنوں کے ڈھکنے اٹھا اٹھا کر جھانکتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ یہ سب تو تیار ہے، تم میٹھے میں 2 چیزیں اور رشین سلاد بنا دو، اور چائے کے ساتھ سنیکس بھی۔ چائے بھی اور کھانا بھی؟ وہ کمر پہ ہاتھ رکھے حیرت سے بولی، اتنا کچھ کس لیے؟ کیا اتنا رشتوں کا کال تھا سدرا باجی کے لیے؟ اوہو، آہستہ تو بولو،
मैं किसी से डरती थोड़ी हूँ, अभी जाकर मुंह पे भी कह सकती हूँ, और तुम्हारे इस कहने पे जो बातें मुझे सुननी पड़ती हैं महमल। वो थकन सी आरज़ूददा सी बोली तो खामोश हो गई, फिर दुपट्टा की गिरह कस कर काम में जुट गई। चाय की ट्रॉली उसने बहुत एहतमाम और मेहनत से सजाई थी। उस वक्त भी वो पंजों के बल बैठी ट्रॉली के निचले हिस्से में प्लेटें सेट कर रही थी जब महताब ताई कुछ कहती हुई किचन में दाखिल हुई। सिदरा उनके पीछे थी। सब तैयार है जी, उसने बैठे बैठे गर्दन उठाई। महताब ताई कदरे उजलत में नजर आ रही थी। ठीक है सुदरा, तुम ये ले जाओ, और मिठाई किधर है? मेरा ख्याल है चाय के बाद ही बात पक्की कर देते हैं, मिठाई तब तक सेट कर लेना। वो तो रिश्ता मांगने आई हैं ताई, बात इतनी जल्दी पक्की कर देंगी? वो हैरान से हाथ झाड़ती खड़ी हुई, और ताई भी किसी और मूड में थी, सो बताने लगी, हाँ अब तो मजीद क्या इंतजार, लड़का इतना अच्छा खुश शक्ल है, फिर हमारे पास कोई कमी थोड़ी है। मंगनी आराम से महीने 2 महीने तक करेंगे, और शादी 1.5 साल तक। ऐसी धूमधाम से शादी करूंगी सिदरा के जमाना देखेगा। उनके अंदाज से तकब्बुर की बू आ रही थी। एक लम्हे को महमल का दिल चाहा नफीस सी वो खातून जो ड्राइंग रूम में बैठी हैं वो सिदरा को नापसंद करके चली जाएं और ताई सदमे से बीमार पड़ जाएं। आखिर खुद पे गाजिब लोग कैसे अच्छे लगते हैं, मगर शायद उधर तो सारे प्लान बन चुके थे। सिदरा नाजुक सी हेल टक टक करती ट्रॉली धकेलती ले गई और वो खाली किचन में खामोश सी कुर्सी पर बैठ गई। मुसरत भी मेहमानों के पास थी, जाने कैसे ताई को इनके फर्द होने का ख्याल आया था और इनको वहीं बिठा लिया था। टिशू महमल टिशू, नायमा चची ने जोर से आवाज लगाई। वो तेजी से उठी, टिशू रखना भूल गई थी। उफ, वो टिशू का डब्बा उठाकर भागी। बस लाउंज में लम्हे भर को रुक कर बड़े आईने में खुद को देखा। ऊंची पोनीटेल, स्याह जीन्स, लंबा सफेद कुर्ता और गर्दन के गर्द मखसूस अंदाज में लिपटा एक टाई एंड डाई का दुपट्टा जिसे वो बहुत से जोड़ों के साथ चलाया करती थी। गालिबन पिछली से पिछली बकरीद पे बनवाया जोड़ा था जो अब तक खासा घिस चुका था। खैर, कौन से मेरे रिश्ते के लिए आए हैं? वो शाने उचकाकर ड्राइंग रूम की जानिब बढ़ गई। नफीस और बावकार सी बेगम नोमान बड़े सोफे पर पुरतकल्लुफ सी बैठी मुस्कुराती हुई ताई महताब की बातें सुन रही थीं। उसे आता देखकर खुशदिली से उठ खड़ी हुई। महमल बेटा, अब आप आई हो? कब से पूछ रही थी तुम्हारी ताई। वो एकदम से गड़बड़ा सी गई, लेकिन संभल कर आगे बढ़कर मिली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इतनी देर से पूछ रही थी तुम्हारा। वो मैं, हाँ आई नो बेटा, तुम इस एहतमाम में लगी हुई होगी। मुझे याद है जब मैं करीम भाई के अयादत के लिए आई थी तो इस अकेली बच्ची ने सारा खाना बनाया था। वो उसे अपने साथ बिठाकर प्यार से देखते 2 बरस पुरानी बात कर रही थी। वो घबराकर कभी ताई के तने हुए नकुश को देखती, कभी सिदरा की मुतगय्यर होती रंगत को। वो तो बस टिश्यू देने आई थी, फिर इतना इस्तकबाल, क्या मानेदार। आप ये ड्रम स्टिक्स लेना भाभी, ये ताई ने इनकी तवज्जो हटाना चाहिए। अरे ये तो मेरी फेवरेट है। महमल तुमने बनाई है ना? मुझे याद है तुमने उस दफ़ा भी खाने में ये बनाई थी। और फरी अपनी बेटी के बारे में कह रही थी, स्पेशली तुमसे रेसिपी पूछ कर गई थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। बेबसी वो बेचारगी से वो बमुश्किल सर हिला पा रही थी। उधर ताई महताब अब परेशान हो रही थी। यही तो हमेशा से होता चला आ रहा था। सिदरा के लिए, रिश्ते के लिए आने वाले हर मेहमान को वो महमल और मुसरत की बनाई गई चीजें ये मेरी सिदरा ने बनाई हैं कहकर पेश करती थी। मगर जाने कब वो खातून उनके घर की सारी सुन गुन लिए कर गई थी। बस भाभी, बच्चियां माशाल्लाह सभी सुघड़ हैं हमारे घर की। फिजा चची ने बज़ाहिर मुस्कुराकर बात संभाली, मगर कदरे बेचैन वो भी थीं, कहीं कुछ गलत था। जी, मगर ये सब तो सिदरा ने बनाया है, बेचारी सुबह से लगी हुई है, मुसरत ने जल्दी से कहा। जी जी, ताई महताब ने फौरन तायीद की। वेरी गुड सिदरा। बेगम नुमान अब बॉक्स पैटिस ले रही थी। ये बॉक्स पैटिस तो बहुत अच्छी बनाई है सिदरा, इसकी फिलिंग में तुमने क्या डाला है? और सिदरा के फरिश्तों को भी इल्म ना था कि बॉक्स पैटिस में डालता क्या है। वो एकदम कंफ्यूज सी होकर माँ की शक्ल देखने लगी। दरअसल मैं कुकिंग का बहुत शौक रखती हूँ और मेरे बच्चों का टेस्ट भी बहुत आला है। नौमान साहब खुद मुनफरिद और अच्छे खानों के रसिया हैं, इसलिए हमेशा कहते हैं कि बहू ढूंढना तो उसके हाथ का जायका चक्कर ही रिश्ता मांगना। वैसे तो आपकी सारी बच्चियां ही माशाल्लाह बहुत खूबसूरत और सलीका मंद हैं।
مگر محمل تو مجھے خاص طور پر عزیز ہے۔ سعیدہ آپا نے ذکر تو کیا ہوگا کہ میں کسی خاص مقصد کے لیے آ رہی ہوں، تو اب لمبی چوڑی تمہید کیا باندھوں مہتاب آپا؟ فرقان تو آپ کا دیکھا بھالا ہے، اللہ کا شکر ہے، اس نے ہر طرح سے نوازا ہے ہمیں۔ بس محمل کے لیے آپ لوگوں کے پاس سوال کرنے آئی ہوں، اگر ہو سکے تو اسے میری بیٹی بنا دیں۔ اور مہتاب تائی سے مزید سننا دشوار ہو رہا تھا۔ محمل تم اندر جاؤ، انہوں نے خود کو بمشکل نارمل رکھتے ہوئے اشارہ کیا۔ وہ تو حق در حق بیٹھی سن رہی تھی، تیزی سے باہر نکل گئی۔ پیچھے کیا باتیں ہوئیں، کس نے کیا کہا، کب ان خاتون کو کھانا کھلائے بغیر رخصت کر دیا گیا، اور تائی کے بند کمرے میں سارے بڑوں کی کیا گفتگو ہوئی، وہ ہر شے سے دور اپنے کمرے میں کان لپیٹے پڑی رہی۔ اس کا دل کچھ بھی کرنے کو نہیں چاہ رہا تھا۔ عجیب سی کیفیت تھی، جیسے بند غار میں روشنی اور ہوا کا کوئی روزن کھل گیا ہو۔ بے کیف اور روکھی پھیکی زندگی میں ایک دم ہی بہت خوشگوار سرسبز موڑ آیا تھا۔ امیدیں پھر سے زندہ ہو گئی تھیں اور اسے لگ رہا تھا کہ ایک نئی زندگی باہیں پھیلائے اس کے استقبال کے لیے کھڑی ہے۔ ایروناٹیکل انجینئر، خوش شکل فرقان، ماں باپ کا اکلوتا بیٹا، اچھے کھانوں کا شوقین، اس کے لب آپ ہی آپ مسکرانے لگے۔ جزاک اللہ خیر، شکراً۔